Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ज़ुबाह करने का मसनून और सही तरीक़ा ये है कि सबसे पहले ये जहन में रहे कि एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबाह ना करे। फ़ुक़हा ने लिखा है कि ऐसा करने से दूसरे जानवर को तकलीफ़ होगी और ये मकरूह है। जानवर को गिराने से पहले छुरी तेज़ कर लें। गिराने के बाद या जानवर के सामने छुरी तेज़ करना या कुन छुरी से जानवर को ज़ुबाह करना मकरूह है। एक आदमी जानवर को गिराकर छुरी तेज़ करने लगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो उनसे फ़रमाया कि तुम बकरे को एक से ज़ायद मरतबा ज़िबाह करना चाहते हो, यानी ऐसा ना करो, उसको तकलीफ़ ना दो। ज़िबाह करने में भी हमको यानी बेहतरीन सलूक करने का आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया है और तालीम फरमाई है। जानवर को ज़ुबाह करने की जगह उसको सख्ती के साथ घसीट कर लेके जाना और खींचते हुए लेके जाना ये भी मकरूह है। जिस वक्त कसाई जानवर को गिरा रहा हो तो कुछ हो सकता है कि जानवर लात वात मार दे या फिर सींग लग जाए, कसाई गिर जाए वगैरह। तो ऐसे मनाजिर देखकर खुशी नहीं उड़ाना चाहिए, मजाक नहीं उड़ाना चाहिए और ज़िबाह करते वक्त जानवर को क़िबला रुख लिटा देना चाहिए। और उस वक्त तमाम शुरका के नाम पुकारना ज़रूरी नहीं। हाँ, अगर ज़ुबाह करने वाला ज़ुबाह करने यानी जिनकी तरफ से ज़ुबाह किया जा रहा है उन तमाम शुरका की तरफ से नाम ले ले ज़ोर ज़ोर से, तो अगर इसका मकसद सिर्फ़ इल्म में लाना है और दिल की नीयत सही कर लेना है तो कोई मुज़ायक़ा नहीं। ज़ुबाह करने वाले ज़ुबाह करते वक्त क़िबले की तरफ उसका रुख रहना ये सुन्नत है, इसको बिला उज़र छोड़ना नहीं चाहिए। और ये भी सुन्नत है कि जब जानवर को ज़ुबाह करने के लिए क़िबला रुख लिटा दें तो नीयत के साथ नीयत की ये दुआ पढ़ लें, इन्नी वज्जहतु, ये नीयत की दुआ है, इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़ हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना वलुल मुस्लिमीन। जिसका तर्जुमा ये है, जहन में रख लें, अच्छी बात है कि आदमी गोया ये कहता है कि मैंने अपना रुख अल्लाह की तरफ कर लिया जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तरीक़े पर हर तरफ से एकसू होकर और मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ, इस बात का इकरार करता है। और कहता है आदमी जब ये दुआ पढ़ता है तो मेरी नमाज, मेरी इबादत, मेरी क़ुरबानी, मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, उसका कोई शरीक नहीं, मुझे इसी काम का हुक्म है और मैं तो सरापा फरमा बरदारों में से हूँ। ये पढ़कर आदमी अपने छुरी को चलाए और दाहिना पाँव, सीधा पाँव जानवर के पहलू पर रख दें। दिल में ये नियत कर ले कि मैं अपनी तरफ से या फिर अपनी और अपने तमाम शुरका की तरफ से या फिर दूसरों की तरफ से कर रहा है तो दूसरे की नियत भी कर ले, दिल में ही कर ले कि मैं इनकी तरफ से ज़ुबाह कर रहा हूँ। और अल्लाहुम्मा मिनका वलका बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहकर ज़ुबाह कर दे, छुरी को चलाए। तो देखिए कहाँ पर छुरी चलाना है, तो थोड़ी के थोड़ी नीचे और सीने के ऊपर एक हलक की तरफ एक हड्डी उभरी हुई होती है, उसके ज़रा नीचे आदमी अपनी छुरी फिरा दे और जल्दी से फिराए ताकि 4 रगें जिनके कटने का हुक्म दिया गया है वो कट जाएं। एक तो नरखरा होता है जिससे जानवर सांस लेता है, वो कटना ज़रूरी है। और उसी से चिपकी हुई एक नाली होती है जिससे दाना पानी पेट में जाता है, वो भी कटना ज़रूरी है। और इसके आजू बाजू शहरगें होती है, वो भी कट जाएं तो फिर जानवर हलाल हो जाएगा। अगर ऊँट है तो उसको नहर कर दें, यानी उसके पाँव बांध कर खड़ा कर दिया जाए और सीने के
بالائی حصے کے قریب گردن کے تھوڑا نیچے نیزہ یا چھری مار کر گردن کی رگوں کو کاٹا جائے تو اس سے بھی اونٹ حلال ہو جاتا ہے۔ نیت کی وضاحت میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ قربانی کرنے والا اگر صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہے تو کافی ہے، جانور حلال ہو جاتا ہے۔ اور یہ تصور کر لے یا پھر یہ خیال دل میں لا لے کہ میں اپنی طرف سے یا پھر دوسروں کی طرف سے اور اپنے شرکاء کی طرف سے ذبح کر رہا ہوں، اتنا بس کافی ہے۔ قربانی کی نیت سے اگر جانور خریدا تھا، عین ذبح کرتے وقت قربانی کرنے والا نیت کا خیال نہ رہا، تب بھی قربانی ہو جائے گی، چونکہ پہلے اس کی نیت وہی تھی۔ ہاں، اگر تجارت کی نیت سے خریدا تھا، ذبح کر رہا ہے، تو اب اس کو نیت کرنا ضروری ہے کہ میں یہ قربانی، اپنی واجب قربانی ادا کر رہا ہوں، یہ ضروری ہے۔ اب تکبیر کی تھوڑی سی وضاحت سن لیجئے کہ اگر دو آدمیوں نے مل کر چھری پکڑی اور اس کو چلا دیا تو دونوں کے لیے بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے، ورنہ جانور حرام ہو جائے گا، اس کا گوشت کھانا جائز نہ ہوگا۔ البتہ ہاتھ، پیر، منہ پکڑنے والا محض معاون ہے، وہ اگر چھری چلانے میں ہاتھ نہیں لگا رہا ہے تو اس پر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری نہیں۔ بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہی فوراً ذبح کرنا ضروری ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد ذبح کرنے سے پہلے اور کوئی کام نہ کرے، یہاں تک کہ اگر کسی نے بکری کو لٹا دیا، یہ لکھا ہوا ہے مسئلہ، لٹا کر بسم اللہ پڑھا اور پھر اس کے بعد بکری کو زندہ چھوڑ دیا تھوڑی دیر تک، پھر اسی یعنی پہلے بسم اللہ سے ہی اس کو ذبح کر دیا تو وہ حلال نہ ہوگی اور اس کا کھانا جائز نہ ہوگا، تو پھر دوبارہ بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے۔ ہاں، ایک اور مسئلہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اگر جانور کو ذبح کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہنا بھول گیا اور جانور کو ذبح کر لیا تو اس جانور کا گوشت حلال ہے، چونکہ مسلمان ہے کاٹنے والا۔ بھولے سے اگر بسم اللہ چھوڑ دیا تو پھر الگ بات ہے، اس کا کھانا حلال ہے۔ البتہ اگر جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو جانور حرام ہو جائے گا، جان بوجھ کے اللہ کا نام نہیں لے رہا ہے تو پھر یہ شرارت ہے۔ جس جگہ پر قربانی کی جاتی ہے، یعنی حلق جہاں پر کاٹنا ہے، جس کی تفصیل تھوڑی سی اور گزر چکی، ابھی بھی 2-3 مسئلے ہیں، ذہن میں رکھیے کہ اگر 4 رگوں میں سے 3 رگیں کٹ گئی تب بھی جانور حلال ہوگا، 3 سے کم یعنی 2 یا 1 رگ کٹی تو پھر ویسے ہی چھوڑ دیے تو جانور حرام ہو جائے گا۔ چھوڑے رکھنے کی صورت میں ایک آدمی کاٹا، پہلے 2 اور پھر دوسرا آدمی لیا اور بسم اللہ بول کے اور 2 کاٹ دیے تو جائز ہے، ہو جائے گی قربانی۔ اسی طرح ایسی سختی سے جانور کو ذبح کر دیا کہ اس کا سری دھڑ سے الگ ہو گیا یا پھر حرام مغز تک اس کی چھری چلے گئی تو یہ مکروہ ہے۔ جانور تو حلال ہی رہیں گا، جانور میں کراہت نہیں ہے، قربانی میں کراہت ہے، اور اس کا کھانا بھی درست ہے۔ اتنی تکلیف نہیں دینا چاہیے کہ سر کو دھڑ سے ہی الگ کر دیے۔ اللہ تعالیٰ صحیح طور پہ ہم سب کو اپنی قربانی انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مسائل ذرا ذہن میں رکھنا ضروری ہے، اس لیے بیان کر دیتا ہوں، ورنہ اس کے سمجھنے میں لوگ الجھ جاتے ہیں، ایسا کہیں کو، ایسا حرام، ایسا حلال کہیں کو۔ بھائی آپ کو سمجھ میں آ رہا تو ٹھیک ہے، ورنہ اپنے اپنے مفتیان، آپ جس کو بھی جو بھی آپ کے قریب ہیں وہ مفتی صاحب سے ذرا وضاحت طلب کر لیجئے۔ اللہ صحیح طور پہ سمجھ کر ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔